बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कोइट ऑफ कुरानिक यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ जो वजीफ़ा शेयर करूंगी वो है नमक के 7 टुकड़ों का अमल। यानी कि जिनको आर्ज़ा बलगम में मुब्तला हैं जो शख्स, उनके लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त अमल है, बहुत ही पावर वाला ये अमल है नमक के 7 टुकड़ों का। तो कोई भी आप अमल करते हैं, कोई भी वजीफ़ा पढ़ते हैं तो उसके लिए सदका लाजमी अदा करना है और नमाज की पाबंदी लाजमी करनी है। बुखारी की जिल्द दोम की ये बहुत ही प्यारी सी हदीस है कि एक सन रसीदा ख़तून जो अपने खेत की नालियों पर चुकंदर बोती थी, यानी कि चुकंदर की काश्त करती थी। हज़रत सहल बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते हैं कि हम में एक सन रसीदा ख़तून थी जो अपने खेत की नालियों में चुकंदर बोती थी। जब जुमा का दिन आता तो चुकंदर की जड़ें उखेड़ती और उसे एक हांडी में पकाती, फिर एक मुट्ठी जौ पीस कर उसमें डालती तो चुकंदर उसकी बोटियां हो जाती। और हम लोग जुमा पढ़ के लौटते तो उनके पास जाते, उन्हें सलाम करते, वो हमारे करीब वो खाना लाती तो हम उसे खाते। उस खाने की वजह से हमें जुमा का इंतज़ार रहता था। इनके हम पूरा हफ्ता जुमा का इंतज़ार करते थे कि हमने वो चुकंदर का सालन खाना है उस अम्मा के पास जाकर। तो जुमा के बाद ही हम खाना खाते और केलोला करते थे। हज़रत सहल बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि हम जुमा के बाद ही खाना खाते और फिर केलोला करते थे। तो जुमा के बाद यानी कि जब नमाज हो चुके तो ज़मीन में फैलो और अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो। ये हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़ज़ल अल्लाह का से मुराद दुनिया की तलब नहीं है, बल्कि ये है कि अगर आपका कोई बहन भाई, कोई आपका रिश्तेदार, कोई आपका हमसाया पड़ोसी कोई बीमार है तो उसकी बीमार पुरसी करो। अगर कोई मर चुका है तो उसके जनाजे में शिरकत करो। यानी कि दीनी भाई की मुलाकात मुराद है कि आप अपने किसी दीनी भाई से मिलते हैं। यानी कि ज़मीन में फैलो से मुराद है कि इधर उधर नहीं जाओ, बल्कि अपने बहन भाइयों में से किसी को, पड़ोसी को, किसी बहन भाई को इनके बीमार है तो उसकी इयादत के लिए जाओ, और अगर कोई मर चुका है तो उसकी नमाज जनाजा में जाओ, शिरकत करो। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला का ये हुक्म है, अरशाद है कि जब नमाज जुमा अदा कर चुके हों तो आप अपने इनके अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो, ज़मीन में फैल जाओ और अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैंने नजद की जानब एक ग़ज़वा में शिरकत की। दुश्मन से हमारा आमना सामना हुआ तो हमने उनके मुकाबले इनके सफ़ बंदी की। जब नमाज का वक़्त आ गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस तरह नमाज पढ़ाई कि एक गिरोह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़ा रहा और एक गिरोह दुश्मन के साथ मुकाबिल रहा, यानी कि दुश्मन के साथ लड़ता रहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथ वालों के साथ रुकू किया और 2 सिजदे किए। फिर ये गिरोह वहाँ चला गया जहाँ वो गिरोह था, यानी कि जो लड़ रहा था, जिसने नमाज नहीं पढ़ी थी। अब वो लोग आए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रुकू किया और 2 सिजदे किए, फिर सलाम फेर लिया। उसके बाद उनमें से हर एक ने तन्हा तन्हा यानी कि अपना अपना एक रकू और 2 सिजदे किए और नमाज मुकम्मल कर ली। इनके यहाँ देखिए हमारे लिए एक बहुत बड़ा सबक है कि जंग की हालत में है, गजवा की जंग में, यानी कि जंग के की हालत में है तो फिर भी नमाज जो है नमाज अदा कर रहे हैं, कि किसी भी हालत में नमाज की जो है वो छूट नहीं है। कि आप बीमारी की हालत में हैं, सफ़र में हैं, जंग में हैं, तो आपने नमाज अदा करनी है। हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से इमाम मुजाहिद के कौल के मिसल मरवी है कि जब 2 फरीक गुत्थम गुत्था हो जाएं, यानी कि लड़ रहे हों, तो खड़े खड़े इशारे से नमाज पढ़ें। और हज़रत इब्ने उमर ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हुए ये इजाफ़ा किया है कि अगर दुश्मन ज़्यादा हों तो खड़े खड़े और सवार होने की हालत में इशारे से पढ़े। यानी कि अगर दुश्मन बहुत ज़्यादा हैं, लड़ाई में हैं आप,
ان کے گتھم گتھا سے مراد کیا ہے کہ بہت زیادہ لڑائی میں ہے نا آپ، تو بھی نماز ادا کرنی ہے، نماز پڑھنی ہے، کہ آپ نے اشارے سے پڑھ لیں، کھڑے کھڑے پڑھ لیں، اشارے کے ساتھ پڑھ لیں کہ نماز آپ نے ادا کرنی ہے۔ کھڑے ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر کہی، یعنی کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ خوف کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہوئے اور کچھ لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے ہوئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر کہی اور ان لوگوں نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تکبیر کہی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا تو ان لوگوں نے بھی رکوع کیا، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا تو ان لوگوں نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدہ کیا، پھر دوسری رکعت کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے تو جو لوگ سجدہ کر چکے تھے وہ چلے گئے اور اپنے بھائیوں کی حفاظت کرنے لگے، اور دوسرا گروہ آیا، ان کے جو گروہ پہلے لڑ رہا تھا وہ واپس آ گیا، وہ نماز پڑھنے لگے، اور جو نماز پڑھ چکے تھے وہ واپس چلے گئے، ان کے ابھی آدھا یعنی کہ ایک رکعت پڑھی، اور انہوں نے حضور کے ساتھ رکوع کیا اور سجدہ کیا، اور سب لوگ نماز میں رہے لیکن بعض ایک دوسرے کی حفاظت کرتے رہے۔ یعنی کہ نماز یہاں ہمارے لیے ایک بہت بڑا اس میں سبق ہے کہ دیکھیں جنگ کی حالت میں بھی نماز کی چھوٹ نہیں ہے، نماز ادا ہو رہی ہے، ساتھ میں جنگ بھی لڑ رہے ہیں اور نماز بھی ادا کر رہے ہیں، کہ نماز کی کسی حالت میں بھی نماز چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ سفر میں ہیں، بیماری میں ہیں، اگر بیمار ہیں نا آپ تو بیماری کی حالت میں بھی آپ نماز پڑھیں گے، کیونکہ نماز کی چھوٹ نہیں ہے کسی بھی حال میں۔ تو صدقہ کوئی بھی آپ عمل کرتے ہیں، کچھ بھی آپ پڑھتے ہیں، کوئی بھی وظیفہ پڑھتے ہیں تو اس کے لیے یعنی کہ آپ نے نماز بھی ادا کرنی ہے اور صدقہ بھی لازمی کرنا ہے۔ صدقہ سے بہت ساری بلائیں ٹال جاتی ہیں، اور جب آپ نے عمل پڑھنا ہے تو اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے۔ جو شخص یعنی کہ عارضہ بلغم میں مبتلا ہو اس کو چاہیے کہ وہ نمک کی 7 چھوٹی چھوٹی کینکریاں لے، ان کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے لینے ہیں 7، اور ان میں ہر ایک پر 7 مرتبہ اول و آخر یعنی کہ 7 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور آیت الکرسی پڑھ کر پھر آپ نے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور پڑھ کر آپ نے ایک کینکری پر پھونک مار لینی ہے۔ اسی طرح 7 کینکری پر یعنی کہ جو 7 چھوٹے چھوٹے ٹکڑے لیے ہیں نا آپ نے، ہر ٹکڑے پر آپ نے 7 مرتبہ آیت الکرسی، 7 مرتبہ پہلے درود شریف اور 7 مرتبہ آیت الکرسی اور پھر 7 مرتبہ درود شریف، اور ہر ٹکڑے پر آپ نے اسی طرح 7 مرتبہ درود شریف اور 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر دم کرتے جانا ہے، اور 7 ٹکڑے نمک کے آپ نے وہ دم والے تیار کر لینے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ نمک کا ایک ٹکڑا ہر روز صبح کو خالی پیٹ یعنی کہ نہار منہ وہ کھا لینا ہے آپ نے۔ تو 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر، 7 مرتبہ درود ابراہیم اول و آخر پڑھ کر پھر آپ نے وہ ہر روز ایک ٹکڑا کھانا ہے، اور 7 دن تک یہ عمل آپ نے کرنا ہے، اور 7 دن کرنے کے بعد آپ کو یہ بلغم کی جو بیماری ہے آپ کی، کسی بچے کو ہے، بڑے کو ہے، چھوٹے کو، کسی بھی بزرگ کو ہے، یعنی کہ کسی شخص کو بھی یہ بیماری ہے نا تو وہ 7 دن یہ عمل کرے گا انشاءاللہ 7 دن سے پہلے ہی 3 دن تک ہی یہ بلغم کی جو بیماری ہے نا اس سے آپ چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ آیت الکرسی کی برکت سے، درود پاک کی برکت سے، درود پاک کی فضیلت سے آپ اس بیماری سے چھٹکارا پا لیں گے۔ آپ نے ان نمک کے 7 ٹکڑوں کا یہ عمل کرنا ہے، اور کر کے تو آپ نے اس یہ بہت بری سی بیماری ہے یہ بلغم کی، جو انسان یعنی کہ ناک کے ذریعے بہتی ہے یہ بلغم، بعض دفعہ منہ کے ذریعے، تو اس سے آپ کو چھٹکارا حاصل ہو جائے گا۔ بڑی عقیدت، محبت اور توجہ کے ساتھ اور یقین کے ساتھ جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے اور صدقہ لازمی دینا ہے، اور نماز کی پابندی بھی لازمی کرنی ہے۔ نماز کی پابندی کے ساتھ جب آپ کوئی بھی عمل کرتے ہیں تو اس کی بہت زیادہ فضیلت، برکت اور اس کے بہت زیادہ فوائد آپ کو حاصل ہوں گے۔ تو آپ کو میری ویڈیو پسند آئے، لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں۔
چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچتی رہے۔ اللہ حافظ۔